Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Shahid Raza, Assistant Professor, University of Education, Multan Campus. Welcome to my YouTube channel. Today we are going to start another series of lectures related to course Educational Psychology. So today we will discuss first topic, which is Structuralism. तो हम डिस्कस करेंगे कि स्कूल ऑफ थॉट एंड साइकोलॉजी क्या है, और उसमें से एक स्कूल ऑफ थॉट है स्ट्रक्चरलिज्म. इसके ऊपर हम बात करते हैं आज के इस लेक्चर में. तो स्ट्रक्चरलिज्म पे बात करने से पहले मैं आपको स्कूल ऑफ थॉट बताना चाहता हूँ कि स्कूल ऑफ थॉट किसे कहते हैं. व्हाट इज़ स्कूल ऑफ थॉट? डिफरेंट जो फिलोसोफर्स होते हैं और या डिफरेंट जो एक्सपर्ट्स होते हैं किसी भी फील्ड में, वो जब किसी बात पे मुत्तफिक होते हैं, एग्री करते हैं, और वो ये कहते हैं कि ये हमारा नुक्ता नज़र है और इसके ऊपर हमारा जो है वो एग्रीमेंट है, हम मुत्तफिक हैं इस बात के ऊपर सारे मिल के, तो उसे कहा जाता है स्कूल ऑफ थॉट. तो इसी तरह से साइकोलॉजी की फील्ड में डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, लेकिन यहाँ पे हम 4 डिस्कस करेंगे जो आपके इस कोर्स में शामिल हैं, जिसमें स्ट्रक्चरलिज्म है, जिसमें फंक्शनलिज्म है, जिसमें बिहेवियरिज्म है, जिसमें ह्यूमनिस्टिक है, और इसके साथ साथ और भी बहुत सारे हैं जिसमें गेस्टार्ड स्कूल ऑफ थॉट है. अगर हम बात करें कि साइकोलॉजी की फील्ड में जो अर्लीस्ट स्कूल ऑफ थॉट हैं, उनमें 2 बेसिकली कंसीडर किए जाते हैं. वन इज़ कॉल्ड स्ट्रक्चरलिज्म एंड द सेकेंड वन इज़ कॉल्ड फंक्शनलिज्म स्कूल ऑफ थॉट. अगर हम साइकोलॉजी की बात करें कि जब ये फ़िलॉसफी से सेपरेट हुई और इसको एस्टेब्लिश किया गया एज ए साइंस फर्स्ट टाइम, तो एक डिबेट शुरू हुई जिसमें ये सोचा जाने लगा कि हम ह्यूमन बिहेवियर को कैसे एक्सप्लेन करेंगे, हम ह्यूमन बिहेवियर को कैसे एनालाइज करेंगे, हम किस तरीके से ह्यूमन माइंड को एनालाइज करेंगे. सो दिस वाज बेसिकली द डिबेट. So as a result, what happened? Different approaches and perspectives emerged. इसके नतीजे में बहुत सारी अप्रोचेस इमर्ज हुई, बहुत सारे नुक्ते नज़र पैदा हुए, बहुत सारे पर्सपेक्टिव फील्ड में आए. इसी सिलसिले में स्ट्रक्चरलिज्म और फंक्शनलिज्म 2 जो स्कूल ऑफ थॉट हैं ये इमर्ज हुए. सो व्हाट वाज स्ट्रक्चरलिज्म? स्ट्रक्चरलिज्म जो इमर्ज हुआ एज द फर्स्ट स्कूल ऑफ थॉट इन साइकोलॉजी, इसमें जो फाउंडर माने जाते हैं जिन्होंने इसके ऊपर काम किया था, जो इब्तदा की थी, उनका नाम था विल्हेम वॉन्ट. और विल्हेम वॉन्ट जो है वो फाउंडर हैं फर्स्ट एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी लैब जिन्होंने बनाई थी. और स्ट्रक्चरलिज्म बेसिकली फर्स्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है, और इसका जो फोकस था वो था कि ब्रेक डाउन किया जाए जो मेंटल प्रोसेसेस हैं, किसी भी ह्यूमन बीइंग के जो मेंटल प्रोसेसेस हैं उसको ब्रेक डाउन किया जाए, बुनियादी बेसिक कंपोनेंट्स देखे जाएं. और रिसर्चर्स ने बहुत ज़्यादा कोशिश की, ट्राई की टू अंडरस्टैंड द बेसिक एलिमेंट्स ऑफ कॉन्शियसनेस, थिंकिंग को समझे जाए, उसके जो बेसिक एलिमेंट्स हैं उसको अंडरस्टैंड किया जाए. और इसको अंडरस्टैंड करने के लिए जो मेथड यूज़ किया गया दैट वाज इंट्रोस्पेक्शन, जिसे आप उर्दू में अगर बात करना चाहें, हिंदी में बात करना चाहें, तो हम इंट्रोस्पेक्शन को कहते हैं मुताले बातिन, यानी आपके अंदर का मुताला, यानी आपके किसी भी इंसान के अपने बारे में उसका नज़रिया क्या है, अपने बारे में वो किस तरीके से परसीव करता है, बताता है, समझता है किसी भी चीज़ को, उसका अपना मुताला, बातिन का मुताला जो छुपा हुआ है, उसके माइंड में क्या चल रहा है, उसके हवाले से जो वो फीलिंग्स हैं, वो जो इमोशंस हैं, वो जो सेंसेशंस हैं, वो सारी की सारी किस तरीके से वो बताएगा. इस मेथड को इंट्रोस्पेक्शन कहते हैं, मुताले बातिन. यानी अगर मुझे कहा जाए या आपको कहा जाए कि आपके माइंड में क्या चल रहा है, या कोई आपको स्टिमुलस प्रोवाइड किया जाए और उस पर आप रिस्पॉन्ड करें, बताएं, अपना नुक्ता नज़र पेश करें कि इसको देखने के बाद आपकी राय क्या है, तो उसके हवाले से आप जो कुछ भी बता रहे होंगे ये इंट्रोस्पेक्शन कहलाता है मेथड, कि आप खुद ही अपना जायज़ा लेके बताने की कोशिश करते हैं. लेकिन एक सवाल यहाँ पे पैदा होता है, वो ये है कि ये इंट्रोस्पेक्शन जो है हम अगर किसी पे छोड़ देते हैं कि वो खुद बताए, तो वो तो गलत भी बता सकता है, सही भी बता सकता है. इट डिपेंड्स. हमें फिर
اس کے اوپر ریلائی کرنا پڑتا ہے، اس سبجیکٹ کے اوپر، اس فرد کے اوپر جس کو ہم یہ ٹاسک دے رہے ہیں. اب ہو سکتا ہے وہ صحیح بتا رہے ہو سکتا ہے وہ غلط بتا دے. اس لیے یہ سبجیکٹو ہے، یعنی اس کی جو رزلٹ آتا ہے وہ آبجیکٹو بیسڈ نہیں ہوتا، وہ اتھینٹک نہیں ہو سکتا. تو اس میں سبجیکٹیوٹی کا آنسر اور ایلیمنٹ جو ہے وہ موجود ہونے کا خطرہ ضرور رہتا ہے. تو اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو اسٹرکچرلزم ہے جس کو وونٹ نے سٹارٹ کیا، اور اس کو پھر بعد میں جو اس کا ایک اسٹوڈنٹ تھا جس کا نام تھا ایڈورڈ بی ٹیچنر، انہوں نے اس کو لیٹر آن آگے بڑھایا، اس کے اوپر فارملی کام کیا، اسٹیبلش کیا، اور اس کو نام دیا اسٹرکچرلزم کا. تو وونٹ کے جو آئیڈیاز تھے اس کو لے کے یہ آگے بڑھے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ بہت مواقع کے اوپر، کافی موقعوں کے اوپر مس ریپرزینٹ کیا گیا جو ٹیچنگز تھیں اس کے مینٹور کی، اس کے ٹیچنر کی طرف سے. تو بہرحال ٹیچنر نے اس کو بعد میں انٹروڈیوس کیا یونائٹڈ اسٹیٹس میں. اگر ہم اسٹرینتھ کی بات کریں تو اس کی جو اسٹرینتھ ہیں اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسٹرکچرلزم بہت ہی امپورٹنٹ ہے، بیکاز اٹ از دا فرسٹ میجر اسکول آف تھاٹ ان سائیکالوجی. پہلا یہ اسکول آف تھاٹ ہے سائیکالوجی میں. اور دا اسٹرکچرلسٹ اسکول آلسو انفلوئنس دا ڈیولپمنٹ آف ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی. کرٹیسزم کی جہاں تک بات ہے تو کرٹیسزم میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم آج کے سائنٹیفک سٹینڈرڈز کی بات کریں، ان اصولوں کو جو سائنٹیفک بیسس پہ ہم کسی بھی چیز کو جج کرتے ہیں، ایویلویٹ کرتے ہیں، جائزہ لیتے ہیں، دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جو ایکسپیریمنٹل میتھڈ یوز ہوتے ہیں کہ آپ مائنڈ کو جو اس کا اسٹرکچر ہے اس کو اسٹڈی کریں بائی یوزنگ ایکسپیریمنٹل میتھڈ. تو مائنڈ پہ جو انٹروسپیکشن یوز کیا گیا تھا میتھڈ اس اسٹرکچرلزم میں، وہ سبجیکٹو ہے، یعنی اس کی انٹرپریٹیشن اور اس کا جو یوز ہے دیٹ از کالڈ سبجیکٹو، یعنی وہ اتھینٹک نہیں ہے. اس میں پاسبلٹی رہتی ہے کہ جو رزلٹ آ رہا ہے اور جو بتایا جا رہا ہے وہ غلط بھی ہو سکتا ہے. سو دا یوز آف انٹروسپیکشن لیڈ ٹو لیک آف ریلائبلٹی ان ریزلٹس، یعنی رزلٹ کی جو ریلائبلٹی ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. تو انٹرنل جو بیہیویئر ہے انسان کا اسٹرکچرلزم میں، وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ڈائریکٹلی آپ آبزرو نہ کریں، نہ کر پائیں، اس کو میئر نہ کر پائیں. ڈیفینیٹلی آپ کے اندر جو چل رہا ہے وہ آپ جانتے ہیں، وہ سبجیکٹ جانتا ہے، وہ شخص جانتا ہے، وہ ہیومن بینگ جانتا ہے جس کو آپ یہ ٹاسک دے رہے ہیں کہ وہ اپنے مطالعہ باطن یعنی انٹروسپیکشن میتھڈ کے ذریعے خود بتائے گا کہ واٹ از ہیپننگ ان سائڈ. تو یہ غلط بھی بتا سکتا ہے. آپ ڈائریکٹلی آبزرو نہیں کر سکتے جب تک وہ خود نہیں بتائے گا، یہ شو نہیں کرے گا. تو جو بیہیویئر ہوتا ہے کسی بھی انسان کا، جسے آپ اوورٹ بیہیویئر کہتے ہیں اور کوورٹ بیہیویئر کہتے ہیں، تو کوورٹ بیہیویئر جو اندر چھپا ہوا ہے اس کو جب تک وہ ظاہر نہیں کرے گا آپ کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کے بارے میں. لیکن جب وہ ظاہر کر دے گا ڈیفینیٹلی جو وہ بتانا چاہے گا آپ اسی کے اوپر ڈیپینڈ کریں گے اور اس کے مطابق ریزلٹس کو آپ کو ماننا پڑے گا. آپ سائنٹیفک بیسس پہ، ایکسپیریمنٹل بیسس پہ اس کو چیک نہیں کر سکتے، اور اسی لیے اس کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے کہ یہ سبجیکٹو میتھڈ ہے، اور سبجیکٹو جو ہے وہ ایک طریقہ کار ہے جس میں غلطی کی گنجائش بہرحال موجود ہوتی ہے. سو دیٹ واز اسٹرکچرلزم اسکول آف تھاٹ ان سائیکالوجی.